ईरानी सदर का दौरा लाहौर, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। सूबाई वज़रा भी वज़ीर आला के साथ थे। मरियम नवाज और ईरानी सदर के दरमियान मुलाकात में मुख्तलिफ शोबाजात में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया जाएगा। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की गवर्नर हाउस आमद, गवर्नर पंजाब ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। ईरानी सदर के एजाज़ में ज़हराना। ईरानी सदर के दौरे के बायस लाहौर में मुकामी सतह पर आज आम तातील है। तालीमी इदारे बंद, इंटर के पर्चे मुलतवी। रिंग रोड आज 3 बजे तक बंद रहेगा। مردم پاکستان، مردم با بصیرت پاکستان که حمایت جدی خودشون رو همواره از مظلومان از فلسطین از غزه اعلام کردن. این وحدت بین ایران و پاکستان وحدت ناگسستنی است انشاءاللہ. ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की मज़ार इकबाल पर हाज़िरी, फूल चढ़ाए, फातिह ख़्वानी की। बादशाही मस्जिद के खतीब मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने दुआ करवाई। ईरानी सदर ने कहा, इसराइल से जंग में फ़लस्तीनी कामयाब होंगे। फ़लस्तीनी मज़लूमों के लिए पाकिस्तान की कोशिशें काबिल सताइश हैं। अपनी कौम और बहादुर मुजाहिदों पर फ़ख्र है। ख्वाहिश थी पाकिस्तान में अवामी जलसे से खिताब करता। हमारे दिल एक दूसरे के साथ धड़कते हैं। पाक ईरान दोस्ती मज़ीद मजबूत करने के लिए पुरअज़्म है। इब्राहिम रईसी ने मेहमानों की किताब में तासुरात भी दर्ज किए। ईरानी सदर को गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। ईरानी सदर आज ही लाहौर से कराची पहुंचेंगे। गवर्नर और वज़ीर आला सिंध मौसिस मेहमान का एयरपोर्ट पर इस्तकबाल करेंगे। कराची में आज आम तातील है। स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ बंद। ईरानी सदर मज़ार क़ायद पर हाज़िरी देंगे। ईरानी वफ़द के रास्तों पर सड़कों को खैर मक़दमी बैनर से सजा दिया गया। शाहर फैसल, एमेटिना रोड, शाहर क़ायदीन मुख्तलिफ मकामात से बंद कर दी गई। ईरानी सदर की आमद के बायस सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतज़ामात। पाकिस्तान और ईरान में तजारती हुजम 10 अरब डॉलर तक बढ़ाने पर इत्तफाक। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान ज्वाइंट फ्री इकोनॉमिक जोन बनाने पर इत्तफाक। सिविल मामलात में अदालती मुआवनत का मुआहदा भी तय पा गया। लाइव स्टॉक, हिफ्ज़ान सेहत, इंसानी वसाइल की तरक्की, ईरानी कोऑपरेटिव, वजारत सोशल वेलफेयर के मुआहदे शामिल। ईरान से तजारत के ख्वाहिशमंद पाबंदियों से खबरदार रहें। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने पाक ईरान तजारती मुआहदों के सवाल पर जवाब में कहा, अमरीका मुमकिना पाबंदियों का जायजा नहीं ले रहा। अमरीका पाकिस्तान की सबसे बड़ी बरामदी मंडी और इसके बड़े सरमायाकारों में से एक है। पाकिस्तान की इक्तिसादी कामयाबी दोनों मुल्कों के मुफाद में है। हम अपनी शराकत को जारी रखने के मुंतज़िर हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने टैक्स केसेस में दानिस्ता इल्तवा का नोटिस ले लिया। चीफ कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू इस्लामाबाद और मुताल्लिका तमाम अफसरान मुअत्तल। शहबाज शरीफ ने इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। वज़ीर-ए-आज़म का कहना है, कौमी खजाना सैकड़ों अरब कानूनी तनाज़ात का शिकार है। किसी भी किस्म की लापरवाही और कोताही कबूल नहीं। टैक्स निज़ाम में इस्लाहात की खुद निगरानी कर रहा हूँ। एक एक पाई बचाने और महसूलात में इजाफे के लिए मेहनत करना होगी। IMF से कर्ज की किस्त इसी माह जारी हो सकती है। जून तक ज़र मुबादला के ज़खायर 10 अरब डॉलर तक पहुंचने का इम्कान है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का सेमिनार से खिताब। कहते हैं, तवानाई के शोबे में इस्लाहात नागुज़ीर हैं। खसारे में चलने वाले इदारों की निजकारी की ज़रूरत है। मईशत की बेहतरी के लिए टैक्स नेट को बढ़ाना होगा। मईशत की बेहतरी के लिए कोशिशां हैं। सोने की मुसलसल बढ़ती कीमत में ज़बरदस्त कमी आ गई। सोने को रिवर्स गियर लग गया। फी तोला कीमत में 7,800 रुपए की बड़ी कमी। सोना 2,40,900 रुपए फी तोला हो गया। दूसरी जानिब पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का सिलसिला जारी। इंडेक्स में 166 पॉइंट्स का इजाफा। KSE 100 इंडेक्स 71,599 पॉइंट्स पर ट्रेड। उधर इंटरबैंक में डॉलर 13 पैसे सस्ता 278 रुपए 25 पैसे का हो गया। लापता अफराद से मुताल्लिक सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा किया गया।
لاپتہ افراد کا معاملہ پہلے 2011 میں اٹھا، پھر حکومت نے کمیشن بنایا۔ مسنگ پرسنز کے 10,000 سے زائد کیسز کمیشن میں گئے، 23% کیسز اب بھی حل طلب ہیں۔ کوئی معاملہ راتوں رات حل نہیں ہو سکتا، دونوں جانب کچھ نہ کچھ مسائل ہیں۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر طاہر کی پریس کانفرنس، کہا اداروں کا ملوث ہونا بھی یکسر مسترد نہیں کیا جا سکتا۔ دہشت گردی کے خلاف پاک فوج کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا طاہر نے کہا ضمنی انتخابات نے 8 فروری کے انتخابات پر شکوک و شبہات کو بھی ختم کر دیا۔ ضمنی الیکشن میں دھاندلی پر کوئی ثبوت پیش نہیں کیا جا رہا، ملک ترقی کی جانب بڑھ رہا ہے۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کی عوام کی حفاظت یقینی بنانے کے لیے بے شمار قربانیاں۔ سیکیورٹی اداروں پر بغیر ثبوت ہر لاپتہ افراد کی گمشدگی کا الزام دھر دیا جاتا ہے۔ کالعدم بلوچ عسکریت پسندوں کی جانب سے پاکستانی شہریوں کو بھرتی کرنے میں ملوث ہونے کے ناقابل تردید شواہد موجود ہیں۔ لاپتہ افراد اور جبری گمشدگیوں کی اصل حقیقت دہشت گرد کریم جان، امتیاز احمد اور عبدالودود جیسی ہے۔ لاپتہ افراد کے لیے نام نہاد مہم چلانے والی ماہرنگ بلوچ نے بھی اس بات کا برملا اعتراف کیا۔ لاپتہ افراد کے نام پر سیاست کرنے والے عناصر بیرونی قوتوں کے ایما پر ملک میں بدامنی اور انتشار پھیلا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے پروونشل انفورسمنٹ اتھارٹی کے قیام کی منظوری دے دی۔ اتھارٹی کے قیام کے لیے 11 قوانین، رولز اور آرڈیننس میں ترامیم کا فیصلہ۔ مریم نواز کی اتھارٹی کے قیام کے لیے قانون سازی کا عمل فوری شروع کرنے کی ہدایت۔ سندھ ہائی کورٹ میں ہزاروں ملازمین کو ریگولرائز کرنے سے متعلق درخواستیں مسترد۔ جسٹس یوسف علی سعید کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ سنا دیا۔ درخواست دائر کرنے والوں میں سوئی سدرن گیس کمپنی کے 3,350 ملازمین بھی شامل ہیں۔ صنعت کاروں کا 1 ارب 63 کروڑ کا سیلز ٹیکس فراڈ بے نقاب۔ فیصل آباد شیخوپورہ روڈ پر اسٹیل انڈسٹری 1 ارب 63 کروڑ کے ٹیکس فراڈ میں ملوث نکلی۔ فیکٹری مالکان بڑے پیمانے پر ٹیکس چوری کے بعد مل بند کر کے نئے نام سے اسٹیل انڈسٹری کھولنے کی کوشش میں پکڑے گئے۔ بٹگرام میں نامعلوم افراد کی فائرنگ، گولیاں لگنے سے امجد حسین نامی اہلکار شہید۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس کی نفری جائے وقوع پر پہنچ گئی۔ شہید اہلکار کا تعلق ضلع ہری پور سے تھا۔ پب جی نے ایک اور معصوم چراغ گل کر دیا۔ اٹک میں 13 سالہ بچے کے قتل کا ڈراپ سین ہو گیا، دوست ہی قاتل نکلا۔ پولیس کے مطابق ملزم عبدالوہاب کا اشر سے پب جی گیم کھیلتے ہوئے جھگڑا ہوا تھا۔ ہاتھ کی بنی چٹائی گرمی کی دھوپ سے بچاؤ کے لیے سستا ذریعہ۔ گرمی بڑھتے ہی حیدرآباد میں ہاتھ کی بنی چٹائی کی مانگ بھی بڑھ گئی۔ مہنگائی کے اثرات سستی چٹائی پر بھی پڑنے لگے۔ چٹائی بنانے اور خریدنے والے دونوں ہی مہنگائی سے بے حال۔